एहसास कश्मीर का। आदाब नाज़रीन, बिजनेस बस के एक और शुमारे में आप सभी मुअज़्ज़ज़ हज़रात का खुशामदीद इस्तकबाल। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, जैसी हमेशा हमारी कोशिश ही रहती है कि हम हर नए शुमारे में कुछ नए शोबाजात के ताल्लुक से बात करें और उसमें यह देखने की कोशिश करें कि इस शोबा में किस तरह की अपॉर्चुनिटीज दस्तयाब हैं जिनसे इस्तेफादा कर हमारी नए नौजवान अपने लिए ही ना बल्कि दीगर के लिए भी रोजगार के वसाइल पैदा कर सकें। और आज का ये प्रोग्राम काफी अहम और दिलचस्प भी होने जा रहा है। जी हाँ, क्योंकि आज के इस प्रोग्राम में हमने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो हमारे रोजमर्रा की जिंदगी के साथ तो जुड़ा ही है, साथ ही हमारी सकाफत के साथ भी इसका गहरा नाता है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, मेरी मुराद हमारे जम्मू कश्मीर के जो इमारात हैं और जो हमारा तर्ज तामीर है उस ताल्लुक से है। जी हाँ, आम इस्लाह में अगर आपसे मैं बात करूं तो होम आर्किटेक्चर एंड बिल्डिंग्स इन कश्मीर। गुज़श्ता कुछ दहाइयों के दौरान जो हमारा तर्ज तामीर हमारे रवायती तौर पर चलता आ रहा था उसमें अब जिद्दत आई है और इस जिद्दत के चलते अब इस सेक्टर ने भी अर्बनाइजेशन के चलते कई जिद्दत जो है वो इख्तियार की है और कई नौजवान इन शोबाजात में भी आगे आ रहे हैं। खुद तो अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा ही रहे हैं, साथ ही दीगर को भी रोजगार फराहम कर रहे हैं और साथ ही एक खुशहाल जम्मू कश्मीर की जानिब भी बढ़ रहे हैं। आपके हमारे आज के इन मेहमानों के माबैन ज्यादा माइल ना होते हैं, आइए रुख करते हैं हमारे आज के इस प्रोग्राम के चंद मेहमानों से। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आपको बताता चलूं कि आज हमारे बीच तशरीफ फरमा है सबसे पहले फैसल अहमद भट्ट। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आपने MBA की पढ़ाई की है, यंग एंटरप्रेन्योर हैं, बेटर होम्स के नाम से इनकी फर्म चल रही है और उसमें इसी जम्मू कश्मीर के तर्ज़े तामीर के ताल्लुक से आप काम करते हैं। 5 साल का इनका तजुर्बा रहा है, न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दीगर ममालिक में भी आप सफ़र कर चुके हैं और वहाँ के तजुर्बात भी हासिल कर उन्हें भी जम्मू कश्मीर में यूटिलाइज कर रहे हैं। दूसरे हमारे मेहमान, जी हाँ बिल्कुल, ताहिर मंसूर डार साहब हैं। आप कम वक्त में अपनी एक शनाख्त कायम करने में कामयाब हुए हैं। आपने मास्टर्स की डिग्री इंटीरियर डिजाइन्स एंड स्पेस प्लानिंग में कर रखी है और यकीनन इसमें जब दिलचस्पी हो तो यही पेशा अख्तियार करना ही था। खुद तो इस चीज का इस्तेफादा कर अपने पांव पर खड़े हुए ही हैं, साथ ही दीगर को भी रोजगार फराहम कर रहे हैं। और आज के इस प्रोग्राम में तीसरे हमारे मेहमान, जी हाँ, आप अतर नासिर भट्ट साहब हैं। अतर नासिर भट्ट के साहब के ताल्लुक से नाज़रीन मोहतरम आपको बताता चलूं कि आपका पैशन इस कदर इन पर गालिब रहा कि इन्होंने MBA की पढ़ाई तक छोड़ दी और सिर्फ अपने पैशन को ही फॉलो करते रहे। और डीडेकास के नाम से इनकी कंसल्टेशन कंपनी है जो एग्जीक्यूशन कंसल्टेशन वगैरह पर काम करती है। मजीद इनके तजुर्बात और जो इनके इस्तेफादात हैं उससे भी हम फ़ायदा हासिल करने की कोशिश करेंगे और ये भी कोशिश करेंगे कि इनसे हमारे आने वाले जो नौजवान हैं जो इस सेक्टर में अपने हुनर को आजमाना चाहते हैं वो किस तरह तरक्की कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज का जिक्र करना इंतहाई लाजमी बन जाता है और ये कि इकोनॉमिक सर्वे ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की जो साल 2022 और 23 की रिपोर्ट है उस रिपोर्ट के मुताबिक इसका 9% GSDP में अहम हिस्सा है। इस ताल्लुक से ये मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस ताल्लुक से नाज़रीन मोहतरम हमारी बिजनेस बस की काबुल टीम ने एक कैप्सूल आपके लिए तैयार किया है ताकि आपको एक मुख्तसर सा खाका इस मौजू के ताल्लुक से समझ में आ जाए। तो आइए पहले हम ये कैप्सूल देखते हैं और उसके बाद रुख करेंगे हमारे इन मेहमानों का। कश्मीर अपनी भरपूर सकाफती विरासत और मुनफरिद तर्ज तामीर के लिए मशहूर है। रिवायती तौर पर कश्मीर में घरों की तामीर एक इंतहाई जाती अमल रहा है, जहां अफराद खुद पत्थर, ईंटें, छतसाजी का सामान और लकड़ी जैसा मवाद मुहैया करके मेमारों, इलेक्ट्रिशियंस और प्लम्बर्स को अपनी तसव्वुराती मंसूबाबंदी को अमली जामा पहनाने के लिए दस्तयाब रखते हैं। ताहम शहरी तर्ज जिंदगी में तब्दीलियों और हुकूमती इकदामात के साथ जदीद, मुअस्सर और पेशावराना तामीराती हल की मांग में इजाफा हो रहा है। खित्ते में घरों का आर्किटेक्चर और तामीर के शोबे में जबरदस्त तरक्की की गुंजाइश और स्टार्टअप्स के मौके मौजूद हैं।
खास तौर पर वो स्टार्टअप्स जो गैर मालिकान की जरूरियात के मुताबिक मुकम्मल तामीराती खदमात फराहम करते हैं। कश्मीर में तामीराती शोबा मुसलसल तरक्की कर रहा है, जिसकी वजह शहरी आबादी में इजाफा, आबादी की बढ़ती हुई शरह और हुकूमती इक़दामात हैं। जम्मू कश्मीर के इक्तिसादी जायजा साल 2022-23 के मुताबिक तामीराती शोबा मजमूई रियासती घरेलू पैदावार में तकरीबन 9% हिस्सा डालता है। शहरी आबादी में सालाना 2.5% इजाफे और न्यूक्लियर फैमिलीज के बाइस रिहायशी मकानात की तलब में इजाफा हो रहा है। कश्मीर में घर की तामीर और आर्किटेक्चर का शोबा बेपनाह तरक्की की सलाहियत रखता है, जो शहरी तरक्की, हुकूमती इक़दामात और पायदार हल की बढ़ती हुई मांग से मुतहरिक है। स्टार्टअप्स इन मौकों से फायदा उठा सकते हैं, मुकम्मल तामीराती खदमात फराहम करके जदीद टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल और माहौल दोस्त तरीकों पर तवज्जो मरकूज। सर 50,000 एडवांस। और इतना कैश तो हम नहीं लाए, और आज बैंक भी बंद है। इलाज है डिजिटल पेमेंट का आसान सा डोज। लेकिन अरे फिक्र मत कीजिए, एहतियात बरतेंगे तो कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। फोन लाइए इधर, यहाँ फोन लगाइए। डिजिटल पेमेंट से लेन देन हो सकता है आसान, महफूज और तेज। मैंने तो इन्हें डिजिटल पेमेंट सिखा दिया है। आपने? क्योंकि आरबीआई कहता है डिजिटल पेमेंट अपनाओ, औरों को भी सिखाओ। करके महारत की कमी, जवाबित से मुतल्लिक रुकावटों और सख्त मौसमी हालात जैसे चैलेंज का मुकाबला करके स्टार्टअप्स कश्मीर में रिवायती तामीराती अमल को बदल सकते हैं। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। तो नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह होम आर्किटेक्चर एंड बिल्डिंग्स इन जम्मू एंड कश्मीर, या आम इस्तिलाह में कहें कि कश्मीरी इमारात और तर्ज तामीर के ताल्लुक से इस सेक्टर में नए एवेन्यूज़ हैं, और किस तरह हमारे नौजवान इससे इस्तेफादा कर अपनी मंजिलों को हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले रुख करना चाहूँगा मैं जनाब फैसल अहमद भट्ट साहब। एक रवायत चलती आ रही है हमारे जम्मू कश्मीर में, जो हमारा पुराना तर्ज तामीर है। अक्सर घर में हम रवायती तौर पर अपने चान वगैरह जो हैं उन्हें बुलाते हैं, डिज़ाइन खुद उनको दे देते हैं, फिर उन्हें बताते हैं कि हमारी तामीर इस तरह से होनी चाहिए, और फिर एक अहम दिलचस्प बात ये कि ज़रूरत के हिसाब से गुजरते वक्त के साथ हम उसमें तब्दीलियाँ भी लाते रहते हैं। अब जो सेक्टर आपका ये है, जो काम आप कर रहे हैं, किस तरह ये आप चैलेंजिंग समझ रहे हैं उस रवायत को तोड़ने में और लोगों को माइल करने में भी, कि वो ये जदीद इस्लाह जो है उसे इस्तेमाल कर सकें? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं आई बिलोंग फ्रॉम जुकरा क्रॉसिंग और हमारी कंपनी का नाम है बेटर होम्स। तो जो भी अभी लोग मकान बनाते हैं, जो भी रेजिडेंशियल हाउसेस हैं यहाँ पे, तो जो भी हम वर्कर्स लाते हैं, लेबर्स हो, कारपेंटर्स हो या कोई इंटीरियर डिज़ाइनर, मैं चाहता हूं कि लोग जो भी मकान बनाए वो कंसल्ट करें इंटीरियर डिज़ाइनर को, क्योंकि उसमें उनको ये फ़ायदा है कि एक तो जो भी डिज़ाइन है वो सही तरीके से बनेगा, और जो भी उसमें मटेरियल लगेगा उसमें उनको डिफ़िकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि मटेरियल रिसोर्स जो यहाँ पे है कश्मीर में वो काफ़ी लिमिटेड है। हमारी जब हम बनाते हैं मकान तो हमें काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है, हमें जो मटेरियल है और जो लेबर्स है या जो वर्कर्स है जो काम करते हैं, हमें वो आउट ऑफ कश्मीर जाना पड़ता है और उनको ढूंढना पड़ता है ताकि रेजिडेंशियल जो हाउस एक है वो सही से बने।
क्योंकि ये मकान एक ऐसी आप चीज है, कन्वे कर पाते हैं लोगों को ये सारी चीजें और लोग समझ पाते हैं? लोग समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है उनके लिए, क्योंकि उनको पता नहीं है, अंदाजा नहीं है कि ये कैसे बने। फिर एक मॉडल हम उनको पेश करते हैं जिसमें उनको पता चलता है कि ये कैसा बनेगा। फिर उसमें हमें वर्कर्स, जैसे मैंने पहले भी कहा, वर्कर्स हम बाहर से लाते हैं, फिर हमारा काम उनसे डन कराते हैं कैसे क्या करना है, तो वो सारी चीजें मतलब पूरी तरह लिख के वो हो जाता है। सर आपसे ये समझना चाहूंगा, क्या लोग अब माइल हो रहे हैं? क्योंकि रवायत जो चली आ रही है उसे तोड़ना कारिदाद वाला मामला होता है। क्या तजुर्बा आपने अखज़ किया, लोग उस जाने माइल हो रहे हैं? कुछ हद तक हो रहे हैं, बट इसमें थोड़ा वक्त लगेगा अभी, क्योंकि जो एक बेसिक कंस्ट्रक्शन मेथड था, या एक जो हम कहेंगे कि वो एक दौर था जब हमने सुना भी है अपने बुजुर्गों से कि हमसाए ताइन ऐसीवान मदद कर हल्लाशेरी है ना, तो एक जो वो थॉट है उस चीज से पहले बाहर निकालना कि भाई इंजीनियरिंग एक बैकग्राउंड है जहां से आपको ये सर्विसेज लेनी है, प्लानिंग, और उसके बाद इसको एक प्रॉपरली एग्जीक्यूशन में लाना, ऑल टुगेदर ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है मेरे टेन्योर में। बट अभी आई थिंक कि 50 to 60% तक हम इसको कैप्चर कर पाए हैं, बट स्टिल 40% इज देयर कि जो अभी करना बाकी है। अतर साहब, क्या समझते हैं आप, अगर आप सपोज इस बिजनेस में आ जाते हैं, यंग नौजवान आ जाते हैं, कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं उसके लिए? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं अथर हूं एंड मेरा एक स्टार्टअप है डीडिकॉस के नाम से। अगर आपके सवाल पे मैं बात करूं कि ये जो इंडस्ट्री है ये एक लिमिटलेस इंडस्ट्री है जिसका कोई आप डेप्थ देख नहीं सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है तारोज़ क़यामत तक कंस्ट्रक्शंस होने वाली हैं। इंसानों ने तरक्की करनी है, इंसानों ने रहना है, इंसानों ने बिजनेस वेंचर्स बनाने हैं। तो उस पूरे जो सिलसिले में हम जैसे लोग या हमारे जैसे आने वाले लोग बहुत अहम रोल अदा करने वाले हैं। आज का कंज्यूमर समझ गया है कि कोई भी चीज़ जो उसको चाहिए एक प्रोफेशनल तरीके में चाहिए। वो जो अपनी, मुझे लगता है पूरी जमा पूंजी किसी अपने घर पे या अपने किसी बिजनेस पे लगाता है तो वो श्योर होना चाहता है कि उसका होने वाला क्या है। सो मुझे लगता है कि जो कंपनीज आ रही हैं या हमारी कंपनीज है वो ये जो फायदा है लोगों को दे रही हैं कि वो उनको रियलाइज कराती हैं कि हम चीजें करना कैसे चाहते हैं एक प्रोफेशनल तरीके से, जहां पे कोई गलती या जहां पे कोई एरर ना रहे। तो जो आने वाले नौजवान हैं मुझे लगता है कि उनका बिल्कुल मुस्तकबिल इस फील्ड में है और उनको खोज करनी चाहिए मुस्तकबिल की ऐसे फील्ड। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने की कि खोज करनी चाहिए, और जब तक ना मेहनत की जाए, जब तक ना तहकीक की जाए, तो जाहिर है उसके नताइज भी उस तरह से नहीं आते। फैसल साहब, इन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही, उसी बात को आगे बढ़ाते हुए जम्मू कश्मीर की जो जियोग्राफाई खदोखाल हैं, जो हमारी क्लाइमेट्स हैं, या उन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, नंबर एक। नंबर दूसरा, जो जम्मू कश्मीर की या मरकजी सरकार की अगर बात करें, उन्होंने बहुत सारी ऐसी स्कीमें लाई हैं जिससे कि इसी तरह के तर्ज तामीर को बढ़ावा दिया जा रहा है। जैसे मैं जिक्र करना चाहूँगा इंदिरा आवास योजना, लोगों को घर बना दिए जा रहे हैं। क्या आप समझते हैं किस तरह ये कोरिलेट कर रहा है और कितना एक बेनिफिट इससे मिल रहा है और कितनी एवेन्यूज जो हैं वो जनरेट हो रही हैं? मुझे लग रहा है कि पहले लोगों को यहाँ पे प्रॉपर नॉलेज नहीं है, अवेयरनेस नहीं है। जो भी प्रोग्राम गवर्नमेंट या जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट से इंट्रोड्यूस हो रही है, लोगों के नॉलेज में वो है नहीं, ताकि वो उसको इम्प्लीमेंट करे और एग्जीक्यूट करे। तो वो एक लैक है कि हमारे पास पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है। जैसे आपने कहा ये प्रोग्राम है गवर्नमेंट की तरफ से, मुझे भी आई एम ऑल्सो नॉट अवेयर ऑफ दिस प्रोग्राम। तो मुझे लगता है लैक ऑफ अवेयरनेस है, लैक ऑफ नॉलेज है। लोगों तक ये नॉलेज पहुंचनी चाहिए। तो हम ये माने कि एवेन्यूज बहुत हैं, लेकिन हम सिर्फ रिसर्च नहीं कर रहे, रिसर्च नहीं कर पाते। और दूसरी आपने कहा क्लाइमेट चैलेंज भी है यहाँ पे कश्मीर में, क्योंकि हमारा जो क्लाइमेट है, हमारा 3 महीने काफी सर्दी का मौसम रहता है, माइनस रहता है, टेम्परेचर काफी कम होता है, और उस दौरान कंस्ट्रक्शन करना काफी मुश्किल होता है। और यहाँ पे मतलब कि लोग भी अवॉइड ही करते हैं कंस्ट्रक्शन करना, क्योंकि वो सही नहीं है, क्योंकि टेम्परेचर काफी माइनस होता है, और उस दौरान हम इंटीरियर का काम सारा बंद ही रखते हैं। तो सर, जो मौजूदा तर्ज तामीर हम चेंज कर रहे हैं, हमारी जो रवायती चीज़ें चलती आ रही हैं, उसमें जब हम ये तब्दीलियां ला रहे हैं, क्या वो एडॉप्ट करने में हमारे लोगों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना तो नहीं करना पड़ रहा? और उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए क्या कोई नया एंटरप्रेन्योर अगर वो इस मैदान में आए, तो क्या वो चीज़ें उस पर तो ख़ायल नहीं होती कि वो आगे बढ़ सकता है?
دیکھیے ایکچولی ڈفرینٹ کوشچنز ہیں. تو پہلی چیز جو آپ نے کہی کہ اس کو جب بھی کوئی نیا گھر بناتا ہے وغیرہ اس کو پرابلمز آتی ہیں. اوبیسلی دیر آر نمبر آف تھنگس جن کا خیال رکھنا پڑتا ہے. نئی کنسٹرکشنز میں نئی ٹیکنیکس نئی چیزوں کا استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہم پرانے گھروں کی بات کریں تو ابھی بھی ہم کہتے ہیں کہ پرون مکان اس واریاہ اصل تتس وشنیر روزان بیکاز وی بلانگ ٹو ونٹر اسٹیٹ. تو ہمیں ان چیزوں کو اڈیپٹ کرنا بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. لیکن نئے کنسٹرکشنز میں یہ ایک بہت بڑی پرابلم ابھی تک رہی ہے کہ ہم ان چیزوں کو پراپرلی اڈیپٹ نہیں کر پاتے. ہم میتھڈ تو چینج کر رہے ہیں, ہم پرانے کنسٹرکشن سے ہٹ کے ایک نئے ٹیکنیکس وغیرہ استعمال کر رہے ہیں, لیکن جو ہماری اصلی ضروریات ہیں ان کنسٹرکشنز میں وہ ہم بالکل ہی اڈیپٹ نہیں کر رہے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو نئے انٹرپرینورس ہیں ان کو سب سے پہلی چیز ہے کہ ان کو ٹیکنیکل نالج ہونا انتہائی ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اٹ ہارڈلی میٹرز کہ وہ ٹیکنیکل بیک گراؤنڈ سے ہیں یا نہیں ہے, بٹ ان کا ایکسپوجر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. نئی ٹیکنیکس کو, نئی چیزوں کے بارے میں نالج ہونا, ان کو انٹروڈیوس کرانا, لوگوں کے تک ان کی انفارمیشن پہنچانا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو تب جا کے وہ اس میں آ سکتے ہیں آرام سے. آدھر صاحب, جو لیبرز کی اگر ہم بات کریں, کیونکہ ظاہر ہے جب ہم طرز تعمیر میں بدلاؤ لانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ہائیلی سکلڈ لیبرز بھی ہونے چاہیے, چاہے وہ آرکیٹیکٹ ہوں یا دیگر جسے ہم کارپینٹرز کہیں. تو کس طرح کا لائے عمل ہے؟ تو ظاہر ہے اس سے پھر ان کے بھی ایوینیوز کھل رہے ہوں گے. تھوڑا اسے آپ ایکسپلین کریں, ہاؤ اٹ ورکس. دیکھیے یہ پورا ایک ایکو سسٹم ہے جو اینڈ ٹو اینڈ فنکشن کرتا ہے, ایک چھوٹے سے مزدور سے لے کر ایک بہت بڑے کنسلٹنٹ تک. تو اس میں کیا ہم جو بیٹر چیزیں کر سکتے ہیں, سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ سکل کھو رہا ہے لوگوں سے. اچھا, سکل کیا کھو رہا ہے کہ اگر آپ پرانی جو تعمیرات دیکھیں گے اس میں جو کارونگ کے کام ہمارے خود یہاں پہ لوگ کرتے تھے, وہاں پہ جو کارپینٹری کے کام ہمارے یا بہت ہماری ختم بند بہت فیمس ہے اس پورے ریجن میں, وہ کام آہستہ آہستہ ہو کے ڈمنش ہو رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ جو آج کل کا نوجوان ہے وہ گلیمر کی طرف زیادہ پرسیو کر رہا ہے. اس کو گلیمر چاہیے, اس کو دبدبہ چاہیے, اس کو شہرت چاہیے اوور نائٹ, جو کہ مجھے لگتا ہے ایسا ہوتا نہیں ہے. آج مجھے لگتا ہے ہم سب کو 10 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے, 10 سال بعد آج تھوڑی سی ریکگنیشن ہمیں اپنے سے لگ رہا ہے کہ ہم کو اس ایونٹ پہ بلا کے ہم کو بولنے کا موقع دیا, تو یہ ریکگنیشن لینے کے لیے بھی 10 سال لگے ہیں ہمیں. بٹ آج کا جو نوجوان ہے اس کو اوور نائٹ سکسیس چاہیے. وہ ان سیکٹرز پہ کام نہیں کر رہا ہے. یہ خالی کنسلٹنسی کا سیکٹر نہیں ہے, یہ کاریگری کا سیکٹر بھی ہے. وہ ایک اچھا میسن بھی بن سکتا ہے. ہمیں ایک اچھے میسن کی بھی ضرورت ہے بنسبت کی ایک اچھے آرکیٹیکٹ کی, ایک اچھے انٹیریئر ڈیزائنر کی, ایک اچھے بلڈر کی. ہم کو پورے ایکو سسٹم کی ضرورت ہے. جیسا کہ آپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو اس میں اسکلڈ والے لوگ ہیں وہ ہمارے ریجن سے کم ہو رہے ہیں. جو بھی ورک فورس میں استعمال کر رہا ہوں یا کوئی بھی کنسلٹنٹ استعمال کر رہا ہے وہ پوری باہر کی فورس ہے. اس سے ہماری اکنامی پہ بھی بہت دباؤ آتا ہے کہ ایک بہت بڑا مانیٹوریل چنک ہر ایئر اینڈ پہ باہر واپس چلا جاتا ہے, جو کہ ہماری اکنامی میں ہی رہ سکتا ہے اگر اس میں پورا ہم اس کو پرسیو کر سکیں. تو یہ گلیمرس جاب نہیں ہے, بڑا ڈیفیکلٹ ہے. بٹ میں چاہوں گا کہ جو بھی کوئی ایکسپوجر کسی بندے کو ہے, کسی اسٹوڈنٹ کو ہے, کسی اسپائرنگ کینڈیڈیٹ کو ہے, وہ خالی گلیمر تلاش نہ کرے. وہ ایک اچھا کارپینٹر بھی بن سکتا ہے, وہ ایک اچھا پینٹر بھی بن سکتا ہے. اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. لوگ آج بہت مجھے لگتا ہے ان کا نظریہ چینج ہو گیا ہے لوگوں کو دیکھنے کا. لوگوں کو جج کرتے ہیں ان کے کام کرنے کے طریقے سے, بٹ یہ بالکل سراسر غلط ہے. اس سے ہماری اکنامی خراب ہو سکتی ہے. بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کہی. فیصل صاحب, انہوں نے ایک چیز کا ذکر کیا کہ جو ہمارا پرانا طرز تعمیر چلتا آ رہا تھا اس میں ہم خط بند وغیرہ یا پرانی جو کاریگری ہے ان چیزوں کا بھی استعمال کرتے تھے. ایک خدشہ یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اگر ہم اس میں جدیدیت لا رہے ہیں, ماڈرنائزیشن لا رہے ہیں, تو کیا ہم اپنی روایت کو ختم تو نہیں کر رہے؟ اور یہ بھی ایک وجہ کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے نوجوان اس میں نہیں آ رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ صرف ٹیبوز ہیں, اس طرح کی حقیقت ہے ہی نہیں؟ یہ ضروری نہیں ہے. جو انہوں نے اطہر صاحب نے کہا, جو ہم کارونگ کرتے ہیں یا جو بھی یہاں پہ کارپینٹرز ہے جو وہ کام کرتے ہیں مکان میں, وہ رواج تو چلتی جائے گی. بٹ ہمارا یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا جب ایک بندے کو ایک ایکسپوجر ملتا ہے باہر کا تو اس کی خواہش پڑتی ہے کہ میں ایسا کروں. تو ماڈرنائزیشن بھی ضروری ہے. جو ہمارا کام چلتا جا رہا ہے وہ بھی چلے گا, اور ماڈرنائزیشن ان ٹرمز آف انٹیریئر بھی کافی ضروری ہے. جی سر. جی طاہر صاحب, فار ایگزامپل کوئی ہمارا نوجوان اس وقت ہمیں دیکھ رہا ہے, اس کو اس سیکٹر میں
دلچسپی پیدا ہو گئی یا اسے پہلے سے ہی دلچسپی ہے. آپ کا جو پاسٹ کا ایکسپیرینس رہا ہے, اس ایکسپیرینس کی بنیاد پر آپ کیا سجیسٹ کریں گے اسے؟ کن مراحل سے اسے گزرنا ہوگا, کس طرح اسے آگے بڑھنا ہوگا, اور کتنے پیشنس اسے رکھنے چاہیے تاکہ وہ اس میں بھی کامیابی حاصل کر سکے؟ ویسے 10 سال سے میں ہوں, 10 سال کا ایکسپیرینس تو 5 باتوں میں بتا نہیں سکتا. یقیناً. اسٹل آئی ول ٹرائی. دیکھیے, سب سے پہلی چیز ہے کہ علم حاصل کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. بنا کسی نالج کے, بنا کسی ایکسپوجر کے اگر وہ اس فیلڈ میں آئے گا تو اسے ایسی چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا کہ اس کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہوگا آگے جا کے. دا فرسٹ اینڈ فارموسٹ تھنگ از نالج اینڈ ایکسپوجر. آفٹر دیٹ مارکیٹ ریسرچ از ویری امپورٹنٹ کہ ہماری مارکیٹ کی نیڈس کیا ہیں, لمیٹیشنز کیا ہیں, ان چیزوں کو مد نظر رکھنا. اس کے بعد کسی ایکسپرٹ کے پاس سب سے پہلے تھوڑا سا کام سیکھ کے, مطلب واٹ ایور ABCD ٹیکس, وہ باہر سے کام سیکھے یا باہر کے جو ممالک ہیں یا باہر کی اسٹیٹ سے وہاں سے کچھ کام سیکھے. دین ایک پورے مشورے کے ساتھ, ایکسپرٹس جو ہیں ان کے مشورے کے ساتھ وہ اس میں آئے. ہیفیزڈلی کوئی اس میں ڈائریکٹلی انٹر نہ کرے, بیکاز ہی ول فیس لاٹ آف ایشوز. بیکاز ہمارے کشمیر میں یہ ایک نئی چیز انٹروڈیوس ہوئی ہے, اس چیز کو اڈیپٹ ہونے میں ابھی ٹائم لگے گا, اور اس لیول کا اڈیپٹ ہونا جو ابھی ٹیکنالوجی ہے ان چیزوں کو اڈیپٹ کرنے میں ٹائم لگے گا. تو اگر کوئی نیا بندہ اس میں آ رہا ہے, ان کو ان ساری چیزوں کا نالج ہونا, مارکیٹ ریسرچ کرنا از ویری امپورٹنٹ. اٹ ول ٹیک ہم ایٹ لیسٹ 1 year ٹو گریب دیٹ ایکسپوجر, ٹو گریب دیٹ نالج, تاکہ وہ اس چیز میں آئے. عطر صاحب, چونکہ اب جس طرح انہوں نے ذکر کیا ان چیزوں کا, یہ ریسرچ کر کے اب بندہ اس فیلڈ میں آ گیا, تو اس کے بعد کا لائحہ عمل کیا رہے گا؟ اسے کس طرح سے کن کن چیزوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ وہ مزید آگے بڑھ سکے اور دیگر کے لیے بھی ایونیوز وغیرہ جو ہیں وہ اکٹھا کر سکے؟ میں پہلے تھوڑا سا طاہر صاحب کی بات پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک پراپر کاؤنسلنگ یا پراپر کریئر اسپیریشن پروگرام ہونا چاہیے سرکار کی طرف سے, جو کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے پاس پرٹیکولرلی فار دس سیکٹر نہیں, ناٹ پرٹیکولرلی فار دس, ہمارے سیکٹر جو بھی ان کے اسکلز ہیں یا ان کی اسپیریشنز ہے اس کو لے کے, ناٹ پرٹیکولرلی ان دس, بٹ اگر ان کا انٹرسٹ اس میں ہے تو دیر شوڈ بی ایونیو جو ان کو اویئر کرے. کیونکہ بہت بار میں نے دیکھا ہے جو ہمارے پاس کچھ اسٹوڈنٹس آتے ہیں فار ٹریننگ پروگرامز, میرے پاس آتے ہیں, طاہر صاحب کے پاس آتے ہیں, فیصل صاحب کے پاس آتے ہیں, انٹرنشپ کرنے آتے ہیں, ان کو کسی چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہوتی. سو کہیں نہ کہیں پہ وہ وائڈ ہے جو ہم فلفل نہیں کر پا رہے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ یہ جو ہم کام کرتے ہیں بڑا گلیمرس ہے, ہم آتے ہیں سائٹ پہ جاتے ہیں, وہاں پہ 2-4 آرڈر دیتے ہیں اینڈ دیٹس اٹ. اس پہ یہ کام ڈیپینڈنٹ نہیں ہے. اینڈ دین وین وی کم ٹو دا کور آف جو ہمارا آپریشنز ہے, اس میں اتنا اب مشکل روڈ ہے, یہ کافی سخت روڈ ہے, یہ آسان نہیں ہے, بٹ یہ ناممکن بھی نہیں ہے. میں اپنے بچوں کو سے فار ایگزامپل اسٹوڈنٹس کو یہ بھی ترجیح دینا چاہوں گا کہ انٹرپرینرزم ایک بہت ہی چیلنجنگ فیلڈ ہے, بہت ہی چیلنجنگ فیلڈ ہے, مگر اگر اس کے کلاسز میں آپ نے سسٹین کر لیا اس کے لیسنز کو, اینڈ دین یو ول اوپن اپ اے اسکول. ایسا کچھ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنا اسکول کھلا سکتے ہیں جہاں پہ آپ دوسرے لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو ہم کام کرتے ہیں ہم اپنے لیے کرتے ہیں, ہم ایسا ہمیشہ کرنا چاہیے کہ جو قومی فائدہ اس پورے کام سے ہو. جو بچے اس میں اپنا کریئر ڈھونڈنا چاہتے ہیں ان کو یہ پہلے شور کر لینا چاہیے کہ جو یہ فیلڈ ہے یہ بہت ٹف فیلڈ ہے, اس میں ذمہ داریاں بہت ہے, اینڈ جو آپ ڈائریکٹ کانٹیکٹس میں ہیں کلائنٹس کے ساتھ, سائٹس پہ بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں جن کو ایڈریس کرنا ہوتا ہے. کبھی ایک چھوٹے سے کمپیوٹر کے بٹن دبانے سے کوئی ڈائمینشن اگر چینج ہوگا تو سائٹ پہ بہت بڑا معاملہ خراب ہو سکتا ہے. تو اس کو انشور کرنا پڑے گا, اس میں دیکھنا پڑے گا سب کو کہ یہ ہم گلیمرسلی, میں پھر سے اسٹریس کروں, گلیمرسلی اس کو نہ دیکھیں, یہ بڑی ذمہ داری والا کام ہے. سر, چونکہ یہ اربنائزیشن کی بات ہو رہی ہے, اربنائزیشن صرف شہری علاقہ جات تک ہی اگر محدود رہے, کیا گاؤں دیہات میں بھی آپ اس کے ایونیوز دیکھتے ہیں؟ اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا, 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 اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو آپ کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ,
دیکھتے ہیں گاؤں میں بھی کام ہوتا رہتا ہے, بٹ جیسے میں نے پہلے بھی کہا, لیک آف نالج ہے ہر کسی فیلڈ میں. اگر پراپر نالج ہوگی, پراپر انفارمیشن ہوگی اور ہر کسی طریقے کے پتہ ہوگا, کنٹیکٹس ہوگے, نیٹ ورک ہوگا, تو ہر کسی لحاظ سے ہر کسی جگہ کام ہو سکتا ہے. بٹ انفارمیشن ضروری ہے, نیٹ ورکنگ ضروری ہے, سوشل اویئرنیس جو نیٹ پہ آج فیس بک چلتا رہتا ہے, اس پہ اگر تھوڑا سا نالج ہم تھوڑے سے وینیوز کرے, ٹریننگ پروگرام ہو, تو اس کے حساب سے اربن ایریاز میں بھی یہ کام ہو سکتا ہے. سر, آنے والے چند سالوں کے دوران چونکہ جس طرح سے آپ اس فیلڈ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور 10 سال کا آپ کا اپنا تجربہ بھی ہے, آنے والے 5 سالوں کے دوران اس سیکٹر کو آپ کتنا آگے بڑھتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اگر جس سپیڈ سے ابھی چل رہا ہے تو امید ہے کہ اگر لوگوں کا رسپانس ایسا ہی رہا تو ان تک انفارمیشن پہنچتی رہی اور ٹیکنیکل جو نئی چیزیں ہیں وہ انٹروڈیوس ہوتی رہیں, تو بہت اچھی اسکیل پر پہنچ سکتا ہے. آئی ڈونٹ تھنک ان 5 years بٹ ایٹ لیسٹ ان 10 years. 10 سال لگ سکتے ہیں. 10 سال مزید 5 سال از لیسر ٹائم, بیکاز آئی تھنک کشمیر اگر ابھرا ہے تو کچھ سالوں میں ہی ابھی, تو ہم ابھی ایبرپٹلی اس کو اس اسکیل پہ لے کے نہیں جا سکتے, بیکاز ہم بھی بہت کم لوگ ہیں جو اس میں اس اسکیل کا سوچ رہے ہیں کہ اس کو کہاں پہنچانا ہے. بٹ وی نیڈ, ہمیں بھی آگے ہیوج سپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے. ہم اکثر جتنے بھی کشمیری نوجوان ہیں نا, وہ ہوں, ہماری پہلی پریفرنس صرف گورنمنٹ جاب ہی رہا کرتی تھی. کیا وہ چیزیں ان میں بھی اب تبدیلی آ جائے گی؟ طاہر صاحب آپ بتائیے. میرے ڈیڈی بھی چاہتے تھے کہ میں گورنمنٹ امپلائی بنوں, سو میرے لیے تھوڑا پرسنل سوال ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ بٹ جو آج کل کا نوجوان ہے بہت چینج ہو چکا ہے. چینج اس لیے ہو چکا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ جو سرکاری نوکری والا معاملہ, مانو گورنمنٹ سروینٹ والے جو معاملات ہیں, اس سے باہر بھی ایک بہت بڑی دنیا ہے جو ایکسپلور کری جا سکتی ہے, اور اس ایونیو میں بہت ساری اپرچونٹیز بھی ہے جو وہ خود محنت کر کے انکیش کر سکتا ہے. تو بٹ اس کو ایک راستے کی ضرورت ہے, ہمیں کچھ انیشیٹوز لینے کی ضرورت ہے جس میں ہم اس کو تھوڑا راستہ دکھائیں کہ جو اگر وہ اپنے انٹرپرینورل سکلز کو انہانس کرنا چاہتا ہے اس میں کون سا روڈ اس کو لینا ہے. اس کے سکل سیٹ کو آئیڈینٹیفائی کر کے, اس کے پیشن کو آئیڈینٹیفائی کر کے ہم کو اس روڈ پہ اس کو تھوڑا سا ہیلپ کرنا ہے. باقی وہ اتنا قابل تو ہوتا ہی ہے کہ وہ خود چلے گا آگے, پر تھوڑا سا راستہ دکھانے کی ہمارے جو ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہیں ہر کسی فیلڈ کے, ان کو چاہیے کہ وہ ان کے لیے پروگرامز کریں, ان کو ٹریننگ دے, تاکہ وہ بھی اپنی لائف میں کوئی راہ پا لے. کل کو اگر کوئی بچہ اپنی زندگی میں اچھا کر لے گا, کسی نے اس کو ٹرین کیا ہوگا, مجھے لگتا ہے اس کے لیے بہت خوبصورت منظر وہ ملے گا جب وہ کامیاب بچہ وہ دیکھے گا اپنی لائف میں. یقیناً, اور یہ موضوع ہی ایسا ہے کہ اس پر ہم جتنی بھی بات کریں تو بات سے بات نکلتی رہتی ہے, اور یقیناً بڑا کاردار والا معاملہ ہے, کیونکہ پہلے اسے اس باریک بینی سے سمجھنا اور پھر ناظرین کو سمجھانا, پھر بھی اتنے قلیل سے وقت میں اپنے اتنی مفید جانکاری ہمارے ناظرین کے ساتھ سانجھا کی, اور آپ کے جو تجربات ہیں, آپ کے جو مشاہدات ہیں, ان سے سب نے استفادہ بھی حاصل کیا. لیکن جاتے جاتے چونکہ پروگرام کے آخری لمحات کی جانب ہم داخل ہوئے ہیں, تو میں چاہوں گا صرف ایک لائن میں یا 2 لائنوں میں آپ کا ینگ جو ہمارے نوجوان ہیں, پرٹیکولرلی جو اس سیکٹر کی جانب مائل ہو رہے ہیں, ان تک آپ کا کیا میسج رہے گا؟ فیاض صاحب آپ سے سٹارٹ کریں گے. میں چاہتا ہوں یہ جو سیکٹر ہے, کنسٹرکشن کا جو سیکٹر ہے, یہ کافی واسٹ سیکٹر ہے. اس میں کافی سارے وینڈرز انوالو ہوتے ہیں, چاہے ہم باٹم ٹو ٹاپ, اس میں کافی وینڈرز انوالو ہے. تو میں چاہتا ہوں ینگ انٹرپرینرز کے لیے یہ میسج ہے, وہ کسی کوئی فیلڈ چنے, اس میں کافی فیلڈز آتے, کوئی فیلڈ چنے اور اس پہ فوکس رہے. جب اس پہ فوکس رہیں گے تبھی وہ آگے چلیں گے. اب یہ نہیں ہے کہ وہ 1 سال پہ اس پہ کام کرے پھر وہ رزلٹ اس کا دیکھے. تو اس میں ہر کسی کام میں ٹائم لگتا ہے, کچھ سکسیس پانے میں ٹائم لگتا ہے. سو دے شوڈ اسٹے فوکسڈ آن سم پرٹیکولر تھنگ اینڈ دین دے شوڈ ویٹ اینڈ دے شوڈ ورک ہارڈ آن اٹ. یعنی کہ عجلت میں نہیں رہنا ہے بلکہ تھوڑا اس کو وقت بھی دینا ہے. آپ کا کیا پیغام رہے گا؟ جی, میرا ان کے لیے پیغام ہے جو آلریڈی اس میں آئے ہیں اور جو آنا چاہتے ہیں. میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو اس فیلڈ میں آتے ہیں وہ کچھ ٹائم کے بعد چھوڑ دیتے ہیں, اینڈ دین دے لیو دس کنٹری, یا وہ باہر اسٹیٹس میں کام کرتے ہیں. بہت دکھ ہوتا ہے جسٹ بیکاز کہ ان کو کچھ پرابلمس یا کمپلیکیشنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کا اشارہ برین ڈرین کی جانب ہے. ہاں, برین ڈرین کی جانب آپ کا اشارہ ہے. مطلب کمپلیکیشن جتنی بھی آتی ہیں ان کے اس فیلڈ میں, تو ان کے لیے صرف یہ چیز ہے کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں جائیں, کمپلیکیشنز آتی ہیں. دا تھنگ از دیٹ کہ آپ کے اندر وہ کیپیبلٹی ہونی چاہیے کہ آپ اس میں سروائیو
करें। उनका तो मुकाबला डरना नहीं है, हम आपके साथ हैं। आई एम द पर्सन, अगर किसी के साथ कोई भी प्रॉब्लम है, ही इज फेसिंग सम इश्यूज इन दिस फील्ड, और वो आना चाहता है या आ चुका है, वो तो हमसे गाइडेंस ले सकता है। आई एम ओपन टू दैट। यानी कि आप नए उनको अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपके जो एक्सपीरियंस है उससे वो यूटिलाइज कर सकते हैं आराम से। आई हैव माय ओन ट्रेनिंग सेंटर, इवन मैं ट्रेन भी करता हूँ। अच्छा। मेरे जितने भी आई थिंक 90% एम्प्लॉयज हैं उनको मैंने खुद ट्रेन किया है। अच्छा। एंड दे आर वर्किंग इन माई कंपनी राइट नाउ। चलिए, और कुछ जानना सही, बट हमारे प्रोग्राम के जरिए जो स्टूडेंट्स या जो नौजवान इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं वो अगर इससे ही इस्तेफादा कर ले तो ये हमारे लिए ही बहुत बड़ी बात होगी। ताहिर साहब, क्या कहेंगे आप? आपका क्या मैसेज रहेगा? एक कौम जब एक बड़े स्केल पर डेवलप होता है तो जो उसके सबसे बेहतरीन ज़हीन लोग होते हैं वो कौम में ही रहने चाहिए। क्या बात। अगर मैं या कोई और, मैं तो अपने आप को उतना ज़हीन नहीं समझता हूं, अगर कोई ज़हीन इंसान जो एक कौम का है उस कौम को छोड़ के चला जाएगा, अमेरिका चला जाएगा, रशिया चला जाएगा या कश्मीर को छोड़ के कहीं पे चला जाएगा, जो भी फायदे उस कौम को होने वाले थे उस इंसान से, वो उससे महरूम हो जाएगी कौम। तो हमें पहली कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर हमें लगता है कि हम अपनी कौम में कोई फायदा दे सकते हैं, हम अपनी कौम का मुस्तकबिल ठीक कर सकते हैं, तो हमें अपनी कौम को ही फायदा देना चाहिए। इसकी एक मिसाल हमारे फयाज साहब की शक्ल में मौजूद है, क्योंकि आप पहले यूएसए थे, फिर कहाँ थे, लेकिन अब वो दोबारा अपनी वादी में आ चुके हैं। बिल्कुल। अगर इसका फाइनेंशियल बेनिफिट कम ही हो उस बंदे को, मानो मैं सपोज एग्जांपल देता हूं कि कोई बंदा सोच ले कि मैं यहाँ पे जी 1 लाख रुपए कमा रहा हूं, अगर वो घर में बैठ के 60,000 रुपए ही कमाए बट अपनी कौम को आगे चलाए, वो उसके लिए बहुत बेहतर, बहुत बड़ी बात है और इंतहाई इंपॉर्टेंट और बड़ी जरूरी बात आपने ये कही। उम्मीद यही करेंगे कि हमारे नाजरीन को आपकी जानिब से आपके जो तजुर्बात और मुशाहिदात हैं उनसे फ़ायदा मिला हो। आप तीनों ने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए कुछ वक्त निकाला, चंद साआतें हमें दी, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जज़ाक। तो नाज़रीन, बिजनेस बस के हमारे आज के शुमारे में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि हमारी ये कोशिश आपको ज़रूर पसंद आई होगी। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।